एहसान इंसान बनाया, दूसरा मोमिन बनाया, मोमिन बना के तीसरा एहसान किसी और की उम्मत में नहीं, हुजूर की उम्मत में पैदा फरमाया। होते किसी और की उम्मत में तो आज तक बेड़ा पार हो चुका होता। कौन सा पार? हम नीचे और मिट्टी ऊपर। वजह क्या है? वजह ये है कि मेरे हुजूर ने फरमाया अल्लाह पाक के साथ फरमाता है वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फीहिम, फरमाया ए हबीब जब तक आप इस कौम के बीच में हैं रब की शायान शान नहीं है तो वो किसी को अजाब में मुब्तला फरमाए। तो जो हो गए तीन एहसानात, इस तीसरे एहसान पे गुफ्तगू सुनने इंतहाई अहम। फरमाया क़यामत का दिन होगा, 12 नबी ऐसे हैं जो उम्मीद करेंगे मौला काश तूने हमें नबी ना बनाकर उम्मत मोहम्मद रसूलुल्लाह में पैदा फरमाया। बेशक हक है, सुभान अल्लाह। और फिर जद्दुल अंबिया हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के खलील हैं, उलुल अज़्म पैगंबरों में से हैं। क़यामत का दिन होगा, सफ़े लगी होंगी, सफ़े महशर के अंदर में से हजरत इब्राहीम नबियों की सफ़ों से निकलेंगे, आकर हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की सफ़ों में खड़े हो जाएंगे और खड़े होकर कहेंगे मौला मैं देखता हूँ आज तेरी हमातन तवज्जो उम्मत मोहम्मद रसूलुल्लाह की तरफ है, इसलिए मैं नबियों की सफ़ों से निकलकर उम्मत मोहम्मद रसूलुल्लाह की सफ़ में आ गया। बहुत खूब, जिंदाबाद जिंदाबाद। टाइम बहुत कम है, मैं मौजूद को टोटली समेट रहा हूँ इसलिए कि 10-12 मिनट बाकी लगे खाली। आखिरी बात, चौथा एहसान ये कि अल्लाह पाक ने मुझे और आपको हुजूर की उम्मत में पैदा फरमाकर हुजूर का वफादार बनाया, हुजूर का गद्दार नहीं। सुभान अल्लाह। बेशक। वफादार किसे कहते हैं? तो जो रखना, वफादार किसे कहते हैं? वफादार है जो कहता है ओए नाना सबसे औला वो आला है, सबसे वाला वो आला हमारा नबी। और जो गद्दार है वो क्या कहता है? नबी हमारी तरह है। कहता है क्या हमारी तरह है? बरेली का ताईदार कहता है नाना खल्क से औलिया, औलिया से रसूल और रसूलों से आला हमारा नबी। कहा दर्जे देखो, खल्क है, फिर खल्क से औलिया है, औलिया से रसूल है। कहा जो मेरा और आपका नबी है वो रसूलों से भी आला है। लोग कहने लगे नाना नाना, नबी को दीवार के पीछे भी खबर नहीं। बरेली का ताईदार लगा कहने वो वफादारों वाली बात सुनो, कि लगा और कोई गैब क्या तुमसे नेहा हो बला, जब मैं खुदा ही छुपा तुम पे करोड़। लोग कहने लगे नाना या रसूल अल्लाह। तो जो रखना यारी और वफादारी का फर्क पता करना। मुझे एक बात बताओ आसानी से, सैयद साहब तशरीफ फरमा है, हमें बरेली से क्या रिश्ता है? यहाँ से 600 किलोमीटर दूर है, सहारनपुर ये पास में है, ये पास में सहारनपुर, और इस पास की वजह से कश्मीर तबाह हुआ। क्या मजबूरी है यहां से बरेली जाके एक खान के नारे लगाने? यार सैयद की ताजीम करो तो बात बनती है, आले रसूल है। एक खान के नारे लगाने का क्या मकसद है? इधर खान कम है, बहुत है, मेरे गांव में मैं कोई खान दिखाता हूं। सबब क्या है? मैंने कहा क्या मसला है, क्यों कहते हो खान खान खान? तो खान बड़े काम का है। क्या बात? मैंने कहा कैसे काम का है? क्या कहने लगे, लोग कहते हैं ना ना जनाब क़यामत के दिन मुस्तफा कुछ नहीं कर सकते। खान कहने लगा फकत इतना सबब है इनकाद बज़्म महशर में क्या उनकी शान महबूबी दिखाई जाने वाली है। और कहने लगा सुनो, डर था कि इसियां की सजा अब होगी या रोजे जजा, दी उनकी रहमत ने सदा ये भी नहीं वो भी नहीं। का खान को इसलिए मानते हैं कि खान मुस्तफा के यारों में से है, और 5 वालों को इसलिए नहीं मानते कि ये मुस्तफा के गद्दारों में से। ये बहुत अच्छा बयान, वाह करते हैं ए नबी को दीवार के पीछे की खबर नहीं, नबी हमारी तरह है। ये लोगों बात समझे सारे, बोलो या रसूल अल्लाह। तो जो है आप सबकी और जोर से बोलो या रसूल अल्लाह। अजीब सूरत हाल है, लोग हमें दर्श देते हैं मौलवी साहब एक होने की जरूरत है, उम्मत टूट गई, उम्मत बिखर गई। मैंने कहा ओए तुझे दर्द ज्यादा है कि मुझे दर्द ज्यादा है? मैंने कादरिया के अंदर 6 सालों में कभी एक दिन भी ऐसा नहीं आया कि चावल के दाने अलग हों। कैसे वही बाट बना होता था, खाते थे, मुशक्कत बर्दाश्त करते थे। मैंने कहा नबी के दीन के लिए कई रातें रब्बे काबा की कसम पर रसूल के ऊपर हूँ, मेरी अनकाउंटेबल रातें ऐसी गुजरी हैं जो रसूलुल्लाह के दीन को याद करने में गुजर गई हैं। मैंने उनकी सहर नहीं देखी।
مجھے دین کا درد بتاتے ہیں. میں نے کہا بڑی اچھی بات ہے, قوم کو جوڑنے کی ضرورت ہے, لیکن قوم کو کیوں جوڑتے ہیں؟ کہا قوم کو اس لیے جوڑتے ہیں کہ امت مسلمہ ظلم کا شکار ہے, پریشان حال ہے. میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے, اتحاد سے کیا ہوگا؟ کہا اتحاد سے تعداد بڑھ جائے گی. میں نے کہا اچھا تعداد بڑھے گی؟ کہا ہاں. میں نے کہا بدر میں تو چند ایک تھے, بدر میں تعداد تو نہیں تھی, کیسے جیتے؟ آؤ پلٹ کے بدر کی فضا میں چلو. میں نے کہا کہاں جا رہے ہو؟ ہاتھوں میں کیا ہے؟ کھجور کی لکڑیاں ہیں. اوے چودھری جو ہے آپ کی گجر پارٹی میں ہاتھ کھڑا کرو یار. اوے گجرو چودھریوں میرے یارو, تمہارے والا سوٹا نہیں, چودھری کا سوٹا تلوار کے برابر ہوتا ہے. سمجھ میں آئی نا بات؟ کھجور کا سوٹا بڑا نرم ہوتا ہے, 2 بار کسی کو مارو تو ٹوٹ جاتا ہے. توجہ ہے آپ کی؟ اوے سنو بات میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ ہاں, یہ بڑی دلیر قوم ہے چودھری. توجہ ہے نا؟ چھوٹا کون سا کھجور کا. میں نے کہا کہاں جا رہے ہو؟ ہر وقت کہاں جا رہے ہو لڑنے کے لیے؟ کن کے پاس جا رہے ہو؟ ایک روایت میں 1000 کی تعداد, 1000 میں 1310 کی تعداد. اچھا آپ کہاں جا رہے ہو؟ 6 زرے ہیں, 3-4 گھوڑے ہیں, 5-6 تلواریں ہیں, باقی نے ہاتھ میں کھجور کی لکڑیاں لی ہوئی ہیں, ڈنڈا بھی کوئی چج کا نہیں. میں نے کہا کہاں جا رہے ہو؟ کہنے لگے بس مصطفیٰ نے کہہ دیا ہے جا رہے ہیں. میں نے کہا کیسے لڑو گے؟ کہا تلواروں سے نہیں لڑتے, تعداد سے نہیں لڑتے, مصطفیٰ کے چہرے کو سامنے رکھ کر حسن مصطفیٰ کے اوپر لڑتے ہیں. تو جو ہے آپ کی گلی ہے. آج کیا صورتحال ہے؟ لوگ کہتے ہیں مولوی صاحب تقریر کرنا لیکن سیدھی کرنا. میں نے کہا میں جو کرتا ہوں وہ جلیبی کی طرح گول ہے. کہا نہ سیدھی یہ کرنا کہ جس میں کسی کو تکلیف نہ ہو. میں نے کہا اوے درد دین کا میرے اندر بھی ہے, میں بھی بات بڑی سیدھی کرنا چاہتا ہوں, لیکن رب کعبہ کی قسم سیدھی بات وہی ہے جو مصطفیٰ کے قدموں میں ڈال دے, اور سیدھی بات وہی ہے, کٹی والا راستہ وہی ہے جو نبی کے نام پہ جان دینا بھی جانتا ہوں, جان لینا بھی جانتا ہوں. بے شک سبحان اللہ. تو جو رکھنا میرے حضور کی بارگاہ ہے. ایک گدھا حضور کی بارگاہ میں کون آیا؟ زور سے بولا کون آیا؟ اور زور سے بولا کون آیا؟ یہ لفظ گدھا کیوں بلوا رہا ہوں؟ اس لیے بلوا رہا ہوں کہ سب سے کم عقل جانور ہم گدھے کو کہتے ہیں. جس بچے کو بات سمجھ میں نہیں آتی ہم اس کو کہتے ہیں بھائی گدھے بات سمجھ میں نہیں آتی. گدھا کیوں کہتے ہیں؟ یعنی بیوقوف ہے, پاگل ہے. گدھا ہے سب سے کم عقل ہے. لیکن سننا, غزوہ خیبر کے موقع پر مصطفیٰ کریم کی بارگاہ میں آیا, حضور کی بارگاہ میں پہنچا کے لگا یا رسول اللہ میں اپنی نسل کا آخری گدھا ہوں, اپنی نسل کا آخری گدھا ہوں. حضور میں نے اپنی پشت پہ آج تک کسی کو سوار نہیں ہونے دیا. میرے نبی نے فرمایا کیوں سوار نہیں ہونے دیا؟ کہا یا رسول اللہ میری جو پچھلی نسلیں گزری ہیں ہر ایک کی پیٹھ کے اوپر مصطفیٰ سوار ہوئے ہیں اور ہر ایک کی پشت پر نبی سوار ہوئے ہیں. میں اپنی نسل کا آخری گدھا ہوں, آپ نبیوں میں آخری نبی ہیں. حضور چاہتا ہوں کہ میری پیٹھ کے اوپر بھی آپ کے سوا کوئی سوار نہ ہو. میرے نبی نے فرمایا ٹھیک ہے, تیرا نام کیا ہے؟ کہنے لگا یزید بن عامش یا عامش بن یزید. میرے نبی نے فرمایا آج سے تیرا نام یافور ہے. میرے حضور خیبر سے بیٹھے اس کی پشت پہ مدینہ تشریف لائے. مدینے پہنچ کے کیا ہے, گدھا خیبر سے آیا, مدینے میں اجنبی ہے, پتہ نہیں ہے ابو بکر کا گھر کہاں ہے, پتہ نہیں ہے عمر فاروق اعظم کا گھر کہاں ہے, پتہ نہیں عثمان غنی کہاں رہتے ہیں. لیکن میرے مصطفیٰ کو اگر کسی صحابی کو بلانا ہوتا میرے نبی یافور سے کہتے جاؤ ذرا ابو بکر کو بلا لاؤ, جاؤ صدیق, جاؤ عمر فاروق اعظم کو بلا لاؤ. صحابہ کہتے ہیں ہم نے کبھی نہ دیکھا کہ ابو بکر بازار میں ہوں اور گدھا بلانے کے لیے گھر پہنچ جائے. کبھی ایسا نہ ہوا ابو بکر ہوں گھر میں اور بلانے کے لیے بازار پہنچ جائے. میں نے کہا مسئلہ کیا ہے؟ فقط مصطفیٰ جس پشت پہ سوار ہو کر خیبر سے مدینے میں آ جائے وہ پشت اگر گدھے کی بھی ہو, سب سے کم عقل جانور کی بھی ہو, اللہ پاک اس کو اتنی عقل دیتا ہے, بیٹھتا ہے مصطفیٰ کے قدموں میں, پورے مدینے کے گھروں میں نگاہ رکھتا ہے کہ ابو بکر گھر میں ہے کہ بازار میں. کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ.